پیش ہے ہندی زبان میں اپڈیٹ۔ کشمیری گھاٹی میں 1 ملین سے ادھک سشستر بلوں کی اپستھتی سے اتپن بھیشن استھتیوں میں اپنا جیون ویتیت کر رہے ہیں۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھک جموں کشمیر گت 75 वर्षों سے ادھک کی اودھی سے بھارت کے اویدھ سینیہ ادھیکرن میں پس رہا ہے۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھک جموں کشمیر میں 5 اگست 2019 کے پشچات سے مانو ادھیکار النگھنوں میں بھیشن پرکار سے وردھی ہوئی ہے۔ مودی شاسن نے گت 3 वर्षों میں اتیاچاروں کے نوین ریکارڈ استھاپت کر لیے ہیں۔ مودی کے بھارت میں کشمیری جنتا کو یہاں تک کہ مول مانو ادھیکاروں سے ونچت رکھا جا رہا ہے۔ ویاپک ہتیائیں، اویدھ گرفتاریاں، ٹارچر تथा अन्य मानव अधिकार उल्लंघन भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर की दिनचर्या का भाग बन चुके हैं। कश्मीरियों को अपना स्वयं निर्णय का अधिकार मांगने पर दंडित किया जा रहा है। मोदी तथा उसके पिट्ठुओं को जान लेना चाहिए कि उनके द्वारा कश्मीरियों के विरुद्ध किए जा रहे अत्याचार निश्चित ही फायर बैक करेंगे। कश्मीरी भारतीय अधिकरण के विरुद्ध संघर्ष के लिए कृत संकल्प हैं। विश्व को भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर में दमित जनता के बचाव के लिए व्यापक रूप से आगे आना चाहिए। राष्ट्र संघ को देर से निलंबित कश्मीर विवाद के समाधान में दायित्व को पूरा करना चाहिए।